अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अहम तरीन खबरें। ईरान अमरीका जंग आज 31वें रोज़ में दाखिल हो चुकी है और जंग इस वक्त ख़तरनाक तरीन मरहले में जा चुकी है। यानी सबसे लीथल फेज़, सबसे ख़तरनाक मरहला पूरी दुनिया के अंदर एक परेशानी है। न्यूक्लियर के हवाले से बात की जा रही है, वो ख़तरा भी अब मंडला रहा है। इसके साथ साथ अमरीका का एक ख़तरनाक तरीन बहरी बेड़ा जो है वो अब ईरान के बहुत करीब पहुँच चुका है। एक जानिब मुज़ाकरात, पाकिस्तान में जो मुज़ाकरात हुए इस हवाले से ईरान ने क्या पैगाम दिया है कि ईरान उन मुज़ाकरात के हवाले से क्या समझता है और क्या नहीं समझता, तमाम तर कहानी आपके सामने रखेंगे। आगाज़ करेंगे एक डिप्लोमेट मोहम्मद सफ़ा नामी एक डिप्लोमेट जिन्होंने यूएन के अंदर से रिज़ाइन कर दिया है, रेजिग्नेशन दिया है, और उन्होंने दिया इसलिए है कि ये खबर उन्होंने दी है कि यूएन इस वक्त प्रिपरेशन कर रहा है, तैयारी कर रहा है ईरान के ऊपर न्यूक्लियर हमला करने के लिए। मोहम्मद सफ़ा की अगर ट्वीट जाकर ट्विटर पर पढ़ें तो वो कह रहे हैं कि जो सिचुएशन है उसकी इंटेंसिटी का, उसकी सीरियसनेस का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। अगर ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान पर न्यूक्लियर हमला किया जाता है तो वहाँ पर जो मिडिल क्लास लोग हैं, 10 मिलियन के करीब आबादी है, आम लोग हैं मेरे और आप जैसे वहाँ पर जो रहते हैं, जिस तरीके से उनकी आंखों में बहुत से ख्वाब हैं, यानी वो पूरे का पूरा एक शहर तबाह तो होगा ही होगा, खुदा न खास्ता। लेकिन जो ताबकारी जो जो ये इसके बाद जो, यानी इसके जो आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं वो किस हद तक होते हैं। यानी एक ऐसी जंग जो अमेरिका और इसराइल ने खुद वहशियाना तरीके से मुसल्लत की ईरान पर, और अब जो खबरें सामने आ रही हैं इस पर पूरी दुनिया से लोगों को आवाज़ उठानी होगी। ट्रंप के खिलाफ नो किंग रैलीज निकाली गई, पूरे अमेरिका में निकाली गई, 3200 मकामात पर निकाली गई। अमेरिका की 50 रियासतों में लोग निकल कर बाहर सड़कों पर आए और लोगों ने एक ही बात की कि वो इन जंगों में नहीं पड़ना चाहते। तो ट्रंप किस तरीके से एक मुल्क के अंदर न्यूक्लियर हमला करने का सोच सकता है, ये बहुत अहम होगा यहाँ पर देखना। इस किस्म की तशवीशनाक खबरें जो आ रही हैं इस पे ऑब्वियसली सबको आवाज़ उठानी होगी, चाहे वो अमेरिका के अंदर है, पाकिस्तान के अंदर है, दुनिया के किसी कोने में भी मौजूद है। हर शख्स को, जो एक जी शऊर शख्स है, जो एक एक आज़ाद एक दिल रखने वाला इंसान है, या जिसकी एक सोच है, जिसकी कोई मफाद नहीं है, वो ये समझता है और वो ये बड़ा आसानी से समझ सकता है कि न्यूक्लियर हमला नहीं किया जा सकता इस तरीके से, और इस तरीके से पूरे का पूरा एक शहर तबाह नहीं किया जा सकता। यानी ट्रंप की तो ये हालत है कि ट्रंप के साथ जापान की हाई ऑफिशियल बैठी थी और उनके सामने ट्रंप ये कह रहा था कि हम बिल्कुल ऐसे ही सरप्राइज देंगे ईरान को जैसे हमने जापान को दिया था। कौन सा सरप्राइज दिया था जापान को? हिरोशिमा और नागासाकी की जानिब उसका इशारा था। यानी इस कदर वो ज़हनी एक मेंटली अनस्टेबल आदमी है, जिस किस्म की वो बातें करता है। पूरी दुनिया जिस फॉल आउट से गुजर रही है, पूरी दुनिया के जो हालात हैं, एक जानिब वो कहता है कि मुज़ाकरात की जानिब हम बढ़ रहे हैं। अभी ताज़ा तरीन ट्वीट करके वो कह रहा है कि हम मुज़ाकरात की जानिब बढ़ रहे हैं, हम ईरान की अंदर जो नई हुकूमत है, नई रजीम है, उससे मुज़ाकरात कर रहे हैं जो हमें लग रहा है कि कामयाब हो जाएंगे, और अगर ना हुए तो हम खार जजीरे पर भी कब्जा करेंगे, हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज पर भी कंट्रोल करेंगे। ये तमाम तर बयानात वो दे रहा है, बल्कि वो मतलब, और उसकी जो स्पोक्स पर्सन है या उसकी जो प्रेस के जो तमाम तर सेक्रेटरीज हैं वो कह रहे हैं कि जो अमेरिका है या जो ट्रंप है वो एक कहर नाजिल कर देगा ईरान के ऊपर। यानी इस किस्म के सफाकियत से भरपूर, इस किस्म के आमिराना अल्फाज के साथ बयानात दिए जा रहे हैं। एक जानिब वो कह रहा है मुज़ाकरात कर रहे हैं, दूसरी जानिब खतरनाक तरीन बहरी बेड़ा अमेरिका का ईरान के करीब इस वक्त पहुंच चुका है। ये बहरी बेड़ा जो है बेसिकली ऑब्वियसली इन्वेजन के लिए आता है, इन्वेट करने के लिए आता है। ये बहरी बेड़ा एक जानिब आगे बढ़ता चला जा रहा है, ईरान के करीब जा रहा है, दूसरी जानिब मुज़ाकरात की बात हो रही है। क्या ईरान ये सब कुछ देख नहीं रहा? ऑब्वियसली ईरान ये सब कुछ देख रहा है, तो फिर किस तरीके से मुज़ाकरात को सीरियस लिया जा सकता है? ये बहरी बेड़ा 50,000 ट्रूप्स भी कहा जा रहा है ईरान के करीब इस वक्त पहुंच चुके हैं। अब सवाल ये उठता है कि जो IRGC है, यानी जो उनका ISPR है ईरान का, आप कह लें, उनके बयानात सामने आए। वो कह रहे हैं कि हम 40 सालों से इंतजार कर रहे हैं, हम 40 सालों से बूट्स ऑन ग्राउंड का, कि अमेरिकी फौजी यहाँ उतरे, हम इंतजार कर रहे हैं ताकि हम जवाब दे सकें। तो ईरान जिस तरीके से लड़ता है, अगर किसी को नहीं पता था माजी में, अगर कोई खुशफहम था या गलत फहमी का शिकार था, कोई जानता नहीं था जंगें कैसी लड़ी जाती हैं, तो बड़ा सादा ये फिर ये सारी सिचुएशन जिस तरीके से ईरान लड़ा है, जो ताज़ा तरीन हमला पिछली 2 रातें अब तक जब से जंग शुरू हुई है हौलनाक तरीन रातें थी ईरान के लिए भी, और एट द सेम टाइम इसराइल और तमाम खलीजी ममालिक के लिए भी। हौलनाक किस्म के हमले किए गए हर तरफ, और ये जो एक चीखें आपको सुनाई दे रही है ट्रंप की, गुस्सा वो इसलिए भी दिखाई दे रहा है कि जो प्रिंस सुल्तान एयर बेस सऊदीया के अंदर जो अमरीकी बेस है उस पर जो हमला किया गया, उसमें 4 से 5 जहाज कहा गया ईरान की जानिब से कि हमने तबाह किए हैं। और वो 5 जहाज जो तबाह किए हैं, जो ईरान कह रहा है, पहले तो सिर्फ ईरान कह रहा था, अब तो BBC और मुख्तलिफ बैनुल अक़वामी जरीदे भी इस खबर को बता रहे हैं। तो वो जो 5 जहाज तबाह हुए हैं उसके अंदर E5 जहाज हैं। ये वो जहाज हैं जो सिर्फ 16 है अमरीका के पास, जो गालिबन 1980 या 1990 की दहाई में अमरीका ने बनाए, इनकी एयरफोर्स और नेवी के पास है। कमाल के जहाज हैं, रडार्स इनके ऊपर लगे हुए हैं।
یہ جہاز اپنی ایئر فورس اور اپنی نیوی کو بتاتے ہیں کہ کہاں سے کون سا ڈرون آ رہا ہے، کون سی ایکٹیویٹی ایئر کے اندر ہو رہی ہے، پھر وہ اپنے پیچھے یہ جہاز کا رڈار بتاتا ہے اپنے پیچھے نیوی کو اور ایئر فورس کو، اور اس کے اکارڈنگ پھر آگے ایکشنز لیے جاتے ہیں. یعنی ایک بہت مہنگا ترین جہاز، کہا جا رہا ہے کہ $350 ملین کا یہ جہاز ہے. 2 جہاز تباہ ہو چکے ہیں، 3 ناکارہ ہو چکے ہیں. جہاز جب ناکارہ ہو جائے تو obviously that means وہ بھی تباہی ہے. ناکارہ جہاز تو چل نہیں سکتا نا، وہ تو آپ کو ٹریسنگ کر کے نہیں دے گا، اس کو آپ ہوا میں اڑا نہیں سکتے. جہاز ہے، کوئی گاڑی تو نہیں ہے کہ ناکارہ بھی ہوگی تو آپ سڑک پر چلا لیں گے. تو یہ پانچوں کے پانچوں جہاز جو ہے وہ ایران تباہ کر چکا ہے، اور یہ وہ غصہ ہے، یہ وہ تکلیف ہے جو اس وقت ٹرمپ کی چیخوں سے، ٹرمپ کے ٹویٹ سے، پھر جو حملے کیے گئے ایران کے اوپر کل رات بہت شدید شدت کے ساتھ، جس کے بعد بہت زیادہ دیر بجلی بھی بند رہی ایران، تہران اور کراچ کے اندر. یہ تمام تر چیزیں اس چیز کے کانسیکوینسز ہے جو امریکہ برداشت نہیں کر سکا، اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ امریکہ کے، یعنی دنیا کی سب سے بڑی طاقت جو اپنے آگے کسی کو ٹھہرنے نہیں دیتی، اس کے بہترین قسم کے 5 جہاز ان کو ایک سعودی ایئر بیس کے اوپر، یعنی سعودیہ کے اندر ایک امریکی ایئر بیس کے اوپر ایران ہٹ کرے گا، اور اس طریقے سے اتنا بہترین ہٹ کرے گا اور نشانے پہ اوپر جا کر لگے گا سب کچھ. کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا. تو جنگیں ایسی لڑی جاتی ہیں سب سے بڑی طاقت کو جس طریقے سے ایران نے زیر کیا. اور ابھی تو نیو یارک ٹائمز سمیت بہت سارے اخبارات یہ لکھ رہے ہیں کہ اگر یہ جنگ اسی طرح چلتی رہی تو ایران ایک سپر پاور بن کے ابھرے گا. ایران اسٹریٹ آف ہارمز پہ صرف کنٹرول ہی نہیں کر لے گا، بلکہ اسٹریٹ آف ہارمز سے ہر مہینے اربوں خربوں ڈالرز کمائے گا. اور دنیا کو یہ باور کرانے میں ایران ابھی ہی کامیاب ہو چکا ہے 1 مہینے کے اندر اندر کہ ایران میں کس قدر زور ہے، ایران کس قدر زوراور طریقے سے حملے کر سکتا ہے. اب کس طرح سے اسرائیل ڈر چکا ہے. اس وقت اسرائیلی چینلز کے اوپر یہ خبر چلائی جا رہی ہے کہ خطے کے اندر، یعنی مشرق وسطیٰ کے اندر، جو عرب ممالک کے اندر، خلیجی ریاستوں کے اندر امریکی اڈے ہیں، ان کو اب اسرائیل شفٹ کیا جائے. تو اس سے ایک اور چیز واضح ہوتی ہے کہ امریکی اڈوں کو ایک ناقابل تلافی نقصان پہنچ چکا ہے. یہ نقصان پہنچایا ہے ایران نے، یہ نقصان پہنچ چکا ہے، اور اب وہ یہاں سے بھاگنے کی سوچ رہے ہیں، اور اب وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ یہاں سے اڈوں کو شفٹ کیا جائے. ایران نے اب یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ جس طرح سے بار بار ایران کے سویلین علاقوں پر، سویلین انفراسٹرکچرز پر حملے ہو رہے ہیں، ایران نے واضح کر دیا ہے کہ اب پلانٹ بدلا پلانٹ، یعنی اگر آپ ہمارے کسی بیس کے اوپر حملہ کریں گے، ہم بھی آپ کی بیس کے اوپر حملہ کریں گے. اگر واٹر پلانٹ پر حملہ ہوگا، ہم بھی آپ کی واٹر پلانٹ پر حملہ کریں گے. اگر آپ ہمارے شہری علاقوں پر حملہ کریں گے تو اب ہم بھی آپ کے شہری علاقوں پر حملہ کریں گے. اور اس سے اس جنگ کے لیتھل ہونے کا، یہ جنگ کس قدر شدت اختیار کرے گی، اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ جنگ کتنی زیادہ مزید خرابی کی طرف چلی جائے گی. اور آئل پر نظر ہے، بیسیکلی تیل پر نظر ہے امریکہ کی، ٹرمپ کی. خاج آئس لینڈ کے اوپر نظر ہے جہاں سے 90% آف ایران کے جو آئل ہے اس کی ایکسپورٹ ہوتی ہے. تو امریکہ ہمیشہ ملکوں کے جو وسائل ہوتے ہیں انہی پر نظر رکھتا ہے، ریئر ارتھ منرلز پر نظر رکھتا ہے، اور اسی نظر کے چکر میں پہلے تو وہ پیار سے چیزیں لینے کی کوشش کرتا ہے. بہت سارے ملک کمپرومائز ہو کر پیار سے بہت کچھ دے دیتے ہیں. جو ایران کی طرح ڈٹ کھڑے ہوتے ہیں وہ پھر اسی طرح سے آگے سے ان کے ساتھ رویہ رکھتا ہے. لیکن جو جواب ایران دے رہا ہے، ٹرمپ کے پاس بھی آپشنز نہیں ہیں. یمن کے اندر بھی کہا جا رہا ہے 9 سے 10 لاکھ جنگجو تیار ہیں لڑنے کے لیے اگر انویژن ہوتی ہے اس حوالے سے بھی. اور دوسری جانب اب جو سچویشن بن چکی ہے، جو بیان تازہ ترین سامنے آیا ہے ایران سے، جو پاکستان کے اندر مذاکرات ہو رہے تھے، سعودی، ترک اور مصر کے وزیر خارجہ یہاں موجود تھے، اس کے اوپر ایران کا رد عمل آ چکا ہے. ایران کہہ رہا ہے کہ ہم امریکہ کے ساتھ کسی بھی طرح کے مذاکراتی عمل میں شریک نہیں ہیں. وزارت خارجہ ایران کہہ رہے ہیں کہ ہماری توجہ مکمل دفاع پر ہے، ہمارے ملک پر دشمن حملے کر رہا ہے، مذاکرات میں ہماری کوئی دلچسپی نہیں. پاکستان میں ہونے والی ملاقاتیں خود ان ممالک نے فریم ورک کے طور پر قائم کی ہیں اور ہم نے ان میں حصہ نہیں لیا. ایران نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ ہم نے ان میں حصہ نہیں لیا. اپنے تئیں لوگوں نے ملاقاتیں اور سب کچھ ارینج کیا ہے، ہم اس میں حصہ نہیں لے رہے. ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ ہم سراہتے ہیں ان کوششوں کو جو امن کے لیے ہمارے نیبرنگ کنٹریز کر رہے ہیں، لیکن نیبرنگ کنٹریز کو دیکھنا ہوگا. ایران نے کہا ہے کہ نیبرنگ کنٹریز کو دیکھنا ہوگا کہ جنگ کس فریق نے شروع کی. تو یہ بڑا کلیئر میسج ہے جو ایران کی جانب سے دیا جا رہا ہے، obviously پاکستان کو بھی، ترکیہ کو بھی، مصر کو بھی، سعودیہ کو بھی. اور یہ ایک میسج ہے. اب خلیجی ریاستوں کو تو میسج دے رہا ہے وہ شروع دن سے کہ ان کو بھگاؤ یہاں سے، ان کی بیسس ختم کرو تو ہم نے روک دیں گے. لیکن جو ایران کی وزیر خارجہ کی جانب سے، وزارت خارجہ کی جانب سے جو میسج ہے، یہ بہت کلیئر میسج ہے، صاف میسج ہے، صاف الفاظ ہے، سمجھنے بہت آسان ہے. چائنا روانگی بھی ہو چکی ہے. چائنا اور رشیا کی انوالومنٹ کے حوالے سے بھی کچھ خبریں سامنے آ رہی ہیں. اگر ایسا ہو جاتا ہے خدا نہ خواستہ تو پھر تو آفیشلی معاملہ ورلڈ وار 3 کی جانب جائے گا. مزید انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کریں گے. لیکن جاتے جاتے نسیم شاہ کرکٹر، پاکستانی کرکٹر نے ایک ٹویٹ کیا. جو کچھ ہوا ساری سٹوری آپ کے سامنے رکھی، لیکن اب یہ خبر آ رہی ہے کہ 2 کروڑ روپے کا جرمانہ، 2 سے 3 لائنر ٹویٹ تھا، ایک 1 لائنر ٹویٹ تھا انفیکٹ. ملکہ کہہ دیا، کوئین کہہ دیا مریم نواز کو، اور اس کے جرم میں 2 کروڑ روپے جرمانہ نسیم شاہ پر لگا دیا گیا ہے. پی سی بی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ 2 کروڑ روپے جرمانہ جو ہے وہ آپ بھریں گی اب، اور اس کے بعد باقی معاملات دیکھے جائیں گے. کیونکہ ویسے ہی دھمکیاں تو انہیں بہت مل رہی ہیں کہ اپنا کریئر ریکور کر کے دکھاؤ. یہ پاکستان میں
इंसानी हकूक़ हैं, लेकिन फिर जब जीएसपी प्लस स्टेटस पर कोई बात करता है तो कहा जाता है कि कोई और है जो नहीं चाहता कि जीएसपी प्लस स्टेटस पाकिस्तान का मेंटेन रहे। मज़ीद इंशाल्लाह आपको अपडेट करेंगे। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में फीडबैक का इज़हार करें। ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान।